الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون اللہ رب العزت قرآن مجید میں اپنے بندوں کو بہت ساری ضمانتیں وعدے یقین دہانیاں کرواتا ہے. اللہ تعالی مومنین کو یہ بتلاتا ہے کہ اے میرے بندو میں تمہارے ساتھ ہوں, تمہارا مددگار ہوں, مجھ سے بہتر مدد کرنے والا کوئی نہیں. چنانچہ کثرت سے قرآن مجید کے اندر اس نوع و مضمون کی آیات اللہ پاک نے اتاری. اللہ ولی الذین آمنوا, انما ولیکم اللہ. اللہ تعالی مومنوں کا دوست ہے, سوائے اس کے نہیں, بے شک تمہارا دوست اللہ ہی ہے. آپ قرآن مجید کو پڑھیں تو بار بار چند آیات کے بعد اس قسم کا مضمون, اسلوب, بشارت, تائید و مدد اللہ تعالی اپنے بندوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. اللہ تعالی کو یہ پتا ہے کہ ان بندوں کے دشمن ہوں گے. یہ جو دین پر, دعوت پر, توحید پر, اسلام پر کھڑے ہونے والے لوگ, ملک, جماعتیں, اللہ کو یہ علم ہے کہ ان کے دشمن ہوں گے دنیا میں. اب دوست کو دوست کب مانا جائے گا؟ اگر وہ اپنے دوست کی مشکل وقت میں مدد نہ کرے. دیکھیے نا, ایک عام کامن سینس کی بات ہے,
कोई शख्स आपसे कहे भाई हम तेरे दोस्त हैं, और जब मुश्किल आए तो वो दोस्त गूंगा बन जाए, ना मशवरा दे, ना मदद दे, ना सहारा दे, ना कोई सलाह दे, ना तरीका बतलाए, फिर वो काहे का दोस्त हुआ? फिर तो आप यही कहेंगे ना कि हुए तुम दोस्त जिसके, दुश्मन उसका आसमां क्यों हो? मगर अल्लाह अपने बंदों का सच्चा दोस्त, सच्चा दोस्त कौन होता है? जो दुश्मन से खबरदार कर। याद रखिए, बहुत बड़ा उसूल, परख, जांच, पहचान सच्चे दोस्त की क्या है कि जब मैं मुश्किल में फंसूं, घेरे में घिर जाऊं, मसाइबो आफात, मुश्किलात हर तरफ से मुझ पर टूट पड़े, तो उस वक्त मेरी मदद को आए, तरीका बदलाए, सहारा दे, साथ खड़ा हो जाए, तब दिल मानता है कि हाँ वाकयातन ये खाली खोली मुंह जुबानी दावा नहीं है, ये मेरा दिली सच्चा पक्का दोस्त है। अब आप देख लें कुरान मजीद को, जो अल्लाह पाक का, हमारे सच्चे दोस्त का हमारे लिए चार्टर, पैगाम, कलाम, खिताब। अल्लाह ताला हमें जिस तरह इस किताब में हमारे दीन, हमारी इबादत, हमारा अकीदा, हमारे मुआमलात, हमारे सारे मसाइल बतलाता है, बैन ही उसी कदर अल्लाह पाक हमें हमारे दुश्मनों से आगही बाह पहुंचा। हमें तलकीन करता है, मुसलमानों, अहले ईमान, काफिरों से, फिर काफिरों के अंदर भी क्लासिफिकेशन करता हुआ खास यहूदियों से और ईसाइयों से और हर नौ के मुशरिकों से, एक एक दुश्मन से अल्लाह ताला कुरान मजीद में कसम बिल्लाह हमारी तालीम, तरबियत, तंबीह, सिखलाई करता है। हम इस तरफ कभी नहीं सोचते। इस्लामी मुल्क पॉलिसी बनाते वक्त, खारजा दाखला पॉलिसी, कोड ऑफ कंडक्ट वजा करते वक्त, रूल्स ऑफ बिजनेस मुतायन करते वक्त, आज का ये थुन बुद्धू मुसलमान अल्लाह की तरफ पलट के देखता ही नहीं, उसको पूछता ही नहीं। हमारी सारी खराबियों, तबाहियों, बर्बादियों का राज हमारा ये रवैया, ये वतीरा, ये गंदा अमल। हम अपने दोस्त को, मुखलिस को, खैरखा को भूल गए और दुश्मन को, बदखा को जफ्फियां डाल के कुर्बतें करते फिरते। वो हमें ठुड्डे मारता है, हम आगे बढ़ बढ़ के दुश्मन को जफ्फियां डाल। अल्लाह अकबर, कितनी जगह कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हमें बतलाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जो आमनू के जुमरे में आते हो। अब कौन कौन आता है आमनू में? उर्दन का अब्दुल्ला भी कहेगा मैं आमनू में, सऊदी अरब का अब्दुल्ला भी कहेगा आमनू में,
तुर्की का वजीर आजम सदर भी दावा करेगा मैं हामनू में, मिस्र का जालिम हुस्नी भी दावा करेगा आमनू में, और लूला लंगड़ा पाकिस्तान का बकाऊ माल भी दावा करेगा हम भी आमनू में। अल्लाह क्या कहता है, ऐ वो लोगों जो आमनू के जुमरे में हो, ला तत्तखिज़ू अदुवी व अदुवकुम औलिया, मेरे और अपने दुश्मन को दोस्त ना बना बैठना। फिर और वजाहत के साथ कहा, ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नस्वारा औलिया, वल्लाह बिल्कुल इसी तरह जिस तरह बड़ा ही समझदार अकलमंद बातदबीर औलाद पर बहुत शफकत करने वाला बाप अपने बेटों को कहता है फुलाना बदमाश है, फुलाना दस नंबरिया है, फुला औबाश है, देखना मेरा बेटा कहीं उस बदमाश की दोस्ती में उसके जाल में ना फंस जाना। देखते हैं ना हर मोहल्ले में हर कॉलोनी में यह मिसाल होती है, एक अच्छा बावकार समझदार बाप जो औलाद की कदर और कीमत को जानता है वो अपनी औलाद को समेट समेट के रखता है, समझा समझा के चलता है, कहता मेरे बेटो फुलाना दस नंबरिया है, फुला बदमाश है, फुलाना गैंगस्टर है, तुम उसके भर्रे में जाल में धोखे में दोस्ती में ना फंसना। अल्लाह की कसम इसी तरह ये मिसाल है एक समझाने को। अल्लाह ताला कुरान मजीद में मुसलमानों के मुल्कों को, वजीर आजमों को, सदरों सफीरों को, फौजों जर्नैलों को, काजियों जजों को, अदलिया मुकन्निना को, मौलवियों मुफ्तियों को, अरबियों अजमियों को, सऊदियों मिस्रियों पाकिस्तानियों को अल्लाह साफ साफ कहता है, बार बार कहता है ए आमनू वालो, यहूदियों के दायरे में दोस्ती में फंदे में जाल में न फंस जाना। हम इन आयतों पर से ऐसे गुजरते हैं कान लपेट के, हम आयाते कुरानिया को अपने दिमाग पर दिल पर अंदर तक अकल सोच परख तक पॉलिसी स्ट्रेटेजी तक फॉरेन अफेयर्स इंटरनल अफेयर्स तक डिफेंस तक अल्लाह की आयतों को रसाई देते ही नहीं। ज़हन ये बन गया है कि इस कुरान मजीद का सियासत में मईशत में हकूमत में सहाफत में दाखला खारजा में दिफा में कुरान का क्या दखल। गंदा ज़हन अंग्रेज बेईमान का दिया हुआ ज़हन इन यूनिवर्सिटियों प्रोफेसरों थिंक टैंक को गुमराह करने के लिए काफिरों का दिया हुआ ज़हन आज ये है यदि कुरान मजीद को जुमे के दिन मस्जिद में मिंबर में अरबी के खुतबे में दो चार आयतें छोटी मोटी हदीसें पढ़ के मौलवी ये जा मुक्तदी वो जा, कुरान का क्या दखल है तुम्हारी रोजमर्रा की वर्किंग। अल्लाह अकबर। आज देख लो अब सारे फंसे हुए अमेरिका के यार कहते हैं जी पाकिस्तान की बारी है, ड्रोन हमले आएंगे, दायरा जंग का अमेरिका एक्सपेंड कर रहा है, अब सरासीमगी वहशत बदहवासी उस नालायक शागिर्द तालिब इल्म की तरह ये उम्मत अल्लाह की कसम वो नालायक निखट्टू सोतड़ तालिब इल्म
जिसको उसका बाप, उसकी माँ, उसका उस्ताद, उसका ट्यूटर सब कहते हैं पढ़ ले, किताब को याद कर, निसाब को याद कर, थ्योरी को समझ, प्रैक्टिकल में परफेक्ट हो, मगर वो नालायक कुछ नहीं करता। अब जब कमरा इम्तहान आ जाता है, डेट शीट आ जाती है, अब वो बदहवासी में उड़ा उड़ा चेहरा, फीका सा रंग, बैठता हुआ दिल, मायूसियों का अंधेरा, कहता सेंटर गिर जाए, मुमतहिन मर जाए, पर्चा आउट हो जाए, कोई जलजला आ जाए, अब मेरी जान छूट जाए, ऐसे छूटती है। देखे ना आपने, एक वो लायक तालिब इल्म होता है, हार्ड वर्किंग स्टूडेंट, कोर्स याद, थ्योरी प्रैक्टिकल परफेक्ट, कोई बदहवासी नहीं, किसी किस्म की परेशानी नहीं। उसको जब पता चले कि इम्तहान लेट हो रहा है, अल्लाह की कसम उसको गुस्सा आता है, वो परेशान होता है, कहता मैं अब तैयार हूं, ट्रेनिंग मैंने कर ली है, ज़हन मेरा बन गया है, लिखने की मशक है, पढ़ने की मशक है, फार्मूले याद है, प्रैक्टिकल असबर है, अब इम्तहान क्यों लेट हो रहा है, मैं तो देने को तैयार हूं। हाय हाय, वो जो थे ना अहजाब के दिन, नखट्टू मुनाफिक, दीन के दुनिया के चोर, नबी से मोहब्बत नहीं, शरीयत से प्यार नहीं, इस्लाम की हमीयत और गैरत नहीं। जब अहजाब के दिन सारे अरब की फौजें चढ़ आई, तो वो जो नखट्टू तालिब इल्म थे ना, कहने लगे भागो, या अहला यसरेबा ला मुकाम लकुम फरजेऊ, ओ यसरब के लोगों, अब खड़े होने की ना बात करो, ना हिम्मत है, ना खड़े हो सकते हो, दुनिया टूट पड़ी है, अबू सुफियान आ गया, बनू कुरैज़ा, खैबर, यहूदी लश्कर सब आ गए, तुम दबाओ, भागो, जिधर सींग समाए। कुरान अल्लाह की कसम उन नालायकों का भी जिक्र करता है, या अहला यसरेबा ला मुकाम लकुम फरजेऊ, कहते हो मोहम्मद के साथियों, यसरब के बासियों, अब नहीं ठहर सकते, चलो भागो। और जो थे मेहनती तालिब इल्म, रसूलुल्लाह के साथी, दावतों जिहाद के फिदाई, जन्नतों के शैदाई, गलबा इस्लाम के थीसिस पेपर की पूरी तैयारी, वो कहने लगे हाजा मा वादन अल्लाह व रसूलहु, ये फौजों का आना, अहजाब का आना, नीटो पलीत का आना, अमेरिका मलऊम का आना, मा वादन अल्लाह व रसूलहु, अल्लाह की कसम आज मुजाहिद कहता है जितनी कौमें जितनी फौजें आए सबको आना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने हमसे ये वादा किया है, तुम जिहाद को खड़े हो जाओगे, वो जिहाद को खत्म करने आएंगे, वो जितने जमा होके आएंगे वो उतने शिकस्त खा के जाएंगे। अब आप सारे नूनी काफी देख लो, सब जीम दाल को देख लो, सब हुकूमत के रसिया, कुर्सियों के झुलार, गद्दियों असेंबलियों के तलबगारों को देख लो, उन पर बदहवासी हवाइयां उड़ रही हैं। 7 को अमरीकी चूड़ा आएगा तो 8 को ड्रोन हमला आएगा, बलोचिस्तान पर आएगा, फिर पंजाब पर आएगा, फिर पता नहीं क्या बन जाएगा, फिर कोशिश करते हैं चलो सौदा करो, कुछ और कीमत दे दो, कुछ लाशें दे दो, कुछ पर्चा आउट हो जाए, कोई कमरा इम्तहान में धमाका हो जाए, कोई मुमतहिन मर जाए। नालायक तालिब इल्म की तरह, अल्लाह की कसम आज भी वो नालायक जमातें, कौम में, हकूमतें, जो बुज़दिल, गैर तैयार शुदा,
वो कहते हैं किसी तौर अमरीका हमें मुआफी दे दे, भीख दे दे, लंबा कर दे, हमारी बजाय उनको मार दे। ये सारे नालायक तालिबे अल्लाहु अकबर। और जो लायक और मेहनती, कोर्स भी याद, थ्योरी प्रैक्टिकल भी याद, इम्तहान उसके लिए मामूली सी चीज, अल्लाह की कसम वो कहता लाओ जल्दी से सेंटर जमाओ, मुझे मौका दो, मैं तुम्हारे सामने अपनी कारकर्दगी पेश करूं। अल्लाह की कसम मेरा रब कुरान में कहता है आइदू लहुम मस्ततवातुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल तुरहबून बिही अदुवल्लाह व अदुवकुम व आखरीन मिन दूनहिम ला तालमूनहुम अल्लाहु यालमुहुम। जो सच्चा दोस्त है ना मुसलमानों का अल्लाह पाक, जिसका दीन इस्लाम, जिस पर हमारा ईमान, वो हमें क्या कहता है? वो कहता है मुसलमानों तुम तैयारी करो, फरार ना हासिल करो, पर्चा आउट होने की दुआएं ना करो, पर्चा पेश होने की दुआ करो, दवा भी करो। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है आइदू मुसलमानों मोमो ठगने बुजदिल ना बनो, पीठ दिखाने की ना सोचो, कोई कीमत अदना देने की ना सोचो, अमल क्या करो आइदू। अगर दुश्मन आता है, अमेरिका आता है, हमला जंग तुम्हारे दरवाजे खटखटाती है तो क्या करो? जंग की, मुकाबले की, मारके की, दिफा की तैयारी करो। ऐसी तैयारी मा इस्ततवातुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल, तुम्हारे घोड़े, तुम्हारे गबरू सब जिहाद के लिए तैयार करो। सारे कोर कमांडर, सारे सालारा ने फौज पाकिस्तान, सारे जनरल इन सर्विस रिटायर, रिजर्व फोर्सेस सब, कुल मुल्क के 18 साल के सब गबरू आइदू। अल्लाह कहता जिहादों की तैयारी करो, मुकाबले की तैयारी करो, तैयारी ऐसी जो दिखाई दे, तैयारी ऐसी जो ऐलानिया हो, तैयारी ऐसी जिसमें असलहा, जिसमें कुव्वत, जिसमें गोला बारूद, जिसमें दिफाई जंग, हुजूमी जंग, मुकाबले की सोच, मारके की सोच, गलबे की सोच, इंतकाम की सोच, जुरत, शुजात, फहम, फरासत, तैयारी ऐसी करो। ये कुरान है, वो रब रहमान है, ये नीचे बंदा है मुसलमान है। आइदू तैयार करो लहुम उन सब दुश्मनों के लिए, मा इस्ततवातुम कुल कौमी बजट, सारी डोनेशन, ताजिरों के सारे माल, माओं के सारे लाल, सब जिहाद के अंदर ले। मेरा तर्जमा समझ ना आए तो कुरान से पूछ लो मस्ततवातुम के क्या माना। कुरान कहता है अपनी आखिरी सलाहियत तक तू जिहाद की तैयारी में सर्फ कर। ये कुरान है सूरत अनफाल। अल्लाह, कभी हमने अनफाल सूरत पर सोचा? भला हम सोच सकते हैं? हमारा बेचारा वजीर इक्तिसादियात, वजीर खजाना ब्रीफ केस उठा के भकारी बन के $1.5 बिलियन पर कौमी सौदे, अपनी और अपने भाइयों की लाशों पर
या भीख पर, मुसलमानों के खून पर, गद्दियों, हुकूमतों, कुर्सियों, नौकरियों की बका। अनफाल सूरत क्या है? अनफाल नफल की जमा। गनीमतें, गनीमतें, गनीमतें क्या चीज होती हैं? मुसलमानों के हाथ जिहादों के नतीजे में काफिरों की दौलतें, उनके बैंक, उनके बैलेंसेस, उनके खजाने, उनके सारे तरक्कियों के ढेर, टेक्नोलॉजी के अंबार, उनके आदमी, औरतें, गुलामों, लौंडियां, सब कुछ मुसलमान को अल्लाह पाक जिहाद के नतीजे में जो मालो दौलत दुश्मन से छीन कर दे, कुरान उसको गनीमत कहता है। गनीमतों की सूरत। हम क्या कहते हैं? फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान। हमारे ठूठे में कितनी भीख डालते हैं फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान। ओ जालिमों, बुद्धू भुजकड़ो, जो तुमसे तुम्हारे भाइयों की लाशें लेकर, तुम्हारे मुल्कों का अमन छीनकर, मस्जिदों पर हमले करवाकर, मदरसों में बारूद फाड़ के, जमरूदों में, जुमों में मुसलमानों के कत्ले आम करके 1.5 बिलियन डॉलर देकर जो तुमसे सौदे करते हैं, जालिमों, वो तुम्हारे फ्रेंड्स हैं? जो बदबख्त आता है ना, वो अपने लिए एक ड्रामा घड़ लेता है। अब फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान, पहला अमरीकी और पाकिस्तानी सदर था, दोनों का अल्लाह ने बेड़ा गर्क किया। वो कहते थे वॉर ऑन टेरर, दहशतगर्दी की जंग। अब वो मोमो ठगना आया, कहता फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान हमें भीख देंगे। अल्लाह कुरान मजीद सूरत अनफाल में कहता है आयतू, तैयारी करो। हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं फौज का बजट जेरे बहस लाओ और बजट को घटाओ। हमारा सेकुलर सियासी जहन, दिल्ली और वॉशिंगटन का दोस्त यार जहन असेंबली में क्या कहता है? कहता है दिफा का खर्च मुकद्दस गाय नहीं, इसको डिस्कस करो, दिफा के बजट को कम करो। अल्लाह कुरान मजीद में कहता है जो कुछ तुम्हारे हाथ लगे उसको दिफा हो जिहाद के बजट में सरफ करो, मुख्तस करो, एलोकेट करो। आई दू, तैयारी करो, कौम तैयार हो, फौज तैयार हो, लीडर तैयार हो, एमएनए एमपीए तैयार हो, पार्लियामेंटेरियन सेनेटर तैयार हो, दिफा से मुतालिक मेजर, कर्नल, ब्रिगेडियर जनरल, लेफ्टिनेंट जनरल, सब तैयार। अफवाजे पाकिस्तान, अवामे पाकिस्तान, सियासतदान पाकिस्तान, उलमा पाकिस्तान, मुफ्तियान पाकिस्तान, सब आई दू, तैयारी करो अमेरिका बेईमान के मुकाबले। घोड़े भी ले आओ, गबरू भी ले आओ। ओ मेरे भाइयों, ये मेरे रब का कलाम है, ये अल्लाह का की तरफ से नुस्खाए कीमिया हमारे नाम पैगाम है। हमारा मुखलिस तरीन दोस्त हमारा रब, हमारा असली तरीन दुश्मन नीटो, अमेरिका, यूरोप, हिंदुस्तान, हमारे असली अबदी दुश्मन। अब दुश्मन मारना चाहता है, दोस्त बचाना चाहता है, दोस्त बचा सकता है अगर हम दोस्त की पॉलिसी, मशवरा, नसीहत कबूल कर लें। इस आयत को पढ़ो अल्लाह के वास्ते, इसको पढ़ाओ, जिसकी रसाई हो वो असेंबली में ये आयतें भेजे,
जिसकी रसाई हो वो जर्नैलों को, कोर कमांडरों को सूरत अनफाल की ये आयतें बतलाए। अमेरिका के धमकी दबाव प्रेशर में ना आए। तैयारी करो, तैयारी। रिबातुल खैल, सब घोड़े लेके आओ, सब गबरू लेके आओ, सारी नस्लें लेके आओ, कुल फसलें लेके आओ, टोटल बजट लेके आओ, दिफा में जिहाद में खर्च करो। अल्लाह कहता नतीजे क्या मिलेंगे? तुरहिबूना बिही अदुवल्लाह व अदुवकुम, अल्लाह का दुश्मन और पाकिस्तान का दुश्मन इससे डरेगा, हमले से टलेगा। ना अल्टीट्यूड बॉम्बिंग होगी और ना ड्रोन पलीद आएंगे। तुरहिबूना, तुम डरा दोगे, वो डर जाएंगे। जिहादी मुल्क, जिहादी कुव्वत, जिहादी गैरत, एटमी पाकिस्तान, मुकाबले पर कमर बस्ता तैयार, व आखरीन मिन दूनहिम। अल्लाह कहता कुछ सामने के दुश्मन होते हैं, कुछ पुराने जख्म चाटने वाले स्लीपिंग दुश्मन होते हैं। अल्लाह सबको जानता है, तुम नहीं भी जानते अपने दुश्मनों को, अल्लाह जानता है तुम्हारा कौन कौन दुश्मन है। रूस बेईमान भी करवटें ले रहा है, इंग्लिस्तान भी, हिंदुस्तान भी, अमेरिका शैतान भी, और नीटो के 28 चूड़े भी। आखरीन मिन दूनहिम ला तालमूनहुम अल्लाह यालमुहुम, सब डरेंगे, सब पीछे हटेंगे, हमलों की जरूरत नहीं करेंगे। अब तैयारी कैसे होगी? अल्लाह फरमाता है वमा तुनफिकू मिन शैइन फी सबीलिल्लाह, और जो तुम खर्च करोगे कुछ भी जिहाद की मद में, यो वफा इलैकुम, पूरे पूरे अल्लाह की तरफ से रिजल्ट मिलेंगे, सारी मददात चलेंगी। तुम ये ना समझना कि जी मौली साहब बात तो आपकी ठीक है, पर बेवाओं के वजीफे, यतीमों के खर्चे, मदरसों के फंड, सोसाइटियों ट्रस्ट चलाने के बजट, ये सारे हम कहां करेंगे फिर अगर जिहाद में खर्च कर दिया? अल्लाह की कसम, हमारे भोले सीधे ताजिर को और बेजिहादी मौलवी को, दोनों को ढंग चज है ही नहीं। मौलवी ये नहीं देखता कि मौलवियों का सरदार मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मदरसे पर, ना लाइब्रेरियों पर, ना किताबों पर, ना यतीमों पर, ना बेवगान पर, मोहम्मद ज़ीशान खर्च करता था टोटल कैपिटलाइजेशन तो मैदान जिहाद पर, फिर जिहाद रिटर्न में पालता था। जिहाद बेवाओं के वजीफे जिहाद से, यतीमों के खर्चे जिहाद से, सोशल वेलफेयर सारी गनीमतों से। अल्लाह की कसम, जिहाद मुस्लिम सोसाइटी की वो सारी मदें जिनके लिए तुम जिहाद का बजट चोरी कर लेते हो, कसम बिल्लाह जब तुम वो बजट जिहाद को दे दो, अल्लाह ताला के जिम्मे पड़ जाता है कि इन्होंने जिहादों में खर्च किया, इनकी बाकी मदें मैं पाल दूं। युवफा इलैकुम, अल्लाह कहता जो तुम मेरी राह में जिहाद पर खर्च करोगे, तुम्हारे दीगर शोबे, डेस्क, इदारे, रिफाही, खिदमत के, तालीम के, बेवगान के, यतामा के, तुम्हारा कोई काम नहीं रुकेगा जब तुम जिहाद के नाम सब कुछ दो। ये जमानत कुरानी है। व अंतुम ला तुज़लमून, और तुम तबाह नहीं हो। जिहाद की तैयारी कर लो, तुम तबाह नहीं होगे, तुम्हारे मुल्क मिट नहीं जाएंगे। अंतुम और तुम ला तुज़लमून, तुम पर अमेरिका, रूस, इंग्लिस्तान, जापान, नीटो पलीद जुल्म नहीं कर सके।
اللہ کی قسم یہ ہمارا دوست، ازلی ابدی دوست، مخلص خیرخواہ دوست، رب رحمان، پاک قرآن میں محمد ذیشان کی زبان میں ہم کو نصیحت، درس، واعظ، اسٹریٹجی، اسکیپ قرآن دیتا ہے۔ ہماری حالت کیا ہے جی؟ نہیں نہیں، ہم نے اسمبلی چلانی ہے، ہم نے جی صوبے چلانے ہیں، یہ دعوی والے ہیں، جہاد کی بات کرتے ہیں، کوئی بات نہیں، بےچارے خود ہی دب دبا جی۔ او اللہ کی قسم، صوبے داروں صوبے نہیں چلیں گے، حکمرانوں حکومتیں نہیں چلیں گی، ملکوں کے جعلی ٹھیکے داروں ملک نہیں بچیں گے، اگر تم نے دشمنوں کے خلاف اللہ کے حکم کے مطابق ٹوٹل پالیسی اسٹریٹجی مکمل اختیار نہیں کی۔ واللہ مجھے ڈر ہے ایک ایک کر کے تمہارے سارے ممبر، تمہارے سارے فورم اور ڈیسک پگھلتے جائیں۔ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ، اور تم مارے نہیں جاؤ گے۔ آج ہم یہی چاہتے ہیں نا، ہم بچ جائیں۔ اللہ کی قسم، انفال میں رب رحمان کہتا ہے لا تظلمون، تم مارے نہیں جاؤ گے اگر تیاری کرو گے، اگر گھوڑے کس کے رکھو گے، اگر گبرو الرٹ رکھو گے، اگر جیبوں کے مال، گودوں کے لال جہادوں میں خرچ کرو گے، دشمن کو باقاعدہ دکھاؤ گے، جتلاؤ گے، سناؤ گے۔ او امریکہ پلید، پوری پاکستانی قوم دفاع وطن کے لیے، دفاع ملک کے لیے، دفاع اسلام کے لیے ڈرون حملوں کے خلاف، فوجی حملوں کے خلاف، آلٹیچوڈ بومبنگ کے خلاف، یہ فوج، یہ عوام، پوری قوم، اس کے طیارے، اس کی توپیں، اس کی ایک ایک چیز اپنے ملک کے دفاع میں الرٹ کھڑی ہے۔ اللہ کی قسم، ضمانت قرآنی ہے، لسان ربانی ہے، انتم لا تظلمون، تم مارے نہیں جا سکو۔ سچا قرآن، اللہ کا قرآن، آج ہمیں قرآن کہتا ہے اٹھ کھڑے ہو جاؤ۔ میں صاف کہتا ہوں حکمرانوں، قرآن کو آگے کرو، شیطان کے پیچھے نہ چلو۔ امریکہ شیطان ہے، نیٹو شیطان ہے، تمہارے پاس اللہ کا قرآن ہے، تمہارے پاس محمد ذیشان ہے، تمہارے ساتھ رب رحمان ہے۔ اللہ کی طرف پلٹو، اسلام کی طرف پلٹو۔ قوموں کو اپنی زندگیوں میں آخری فیصلے کرنا پڑتے ہیں۔ اللہ کی قسم، میرا پاکستان آج ساری دنیا کفر کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا ہے۔ آج کی پچ امریکہ ورسز پاکستان، پاکستان ورسز امریکہ، اور امریکہ اکیلا نہیں، روس اس کے ساتھ، 28 نیٹو، یورپ، مشرقی مغربی کے ملک امریکہ کے ساتھ، مشرقی سرحد پر مشرق ہندوستان امریکہ کے ساتھ۔ اس کا معنی ساری دنیا ایک طرف، پاکستان کا مطلب لا الہ ایک طرف۔ یہ نقشہ ہے اس وقت، یہ سیناریو آف دا ڈے ہے۔ آپس کی دشمنیاں ختم کرو، دہشت گردی کے مصدر اور منبع ختم کرو، یہ خود کش دھماکوں کی سازشیں بند کرو، مسلمانوں کے قتل عام ختم کرو، کافروں کے ایجنٹ بن کے استعمال ہونا بند کرو، من مرضیوں پر کلاشنے نہیں، قرآن و حدیث پر، دعوت و جہاد پر، اللہ کی آیات پر، ایک عمارت، ایک اطاعت کے تالی جہادی جماعت بن کے میدان میں ہوں۔ امریکہ ناکام ہو چکا ہے، وہ ہار گیا ہے، ان کا نیا صدر پچھلے صدر کی پالیسی پر مجبور، بے بس۔ پچھلا صدر جوتے کھا گیا ہے، اس کی پالیسی انشاءاللہ اس سے زیادہ جوتے کھائے گی۔ مسلمانوں، استقامت،
صبر، عزیمت، جہاد، سامنا کرو دشمن کا، مقابلہ کرو دشمن کا، تیاری کرو مقابلے کی، اتحاد پیدا کرو اپنی صفوں میں۔ پاکستان کی جغرافیائی حدوں کا تحفظ، پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کا تحفظ، جگہ جگہ ذہن ہو۔ گندا میڈیا، ہندوستانی میڈیا، یہ 80 چینلوں پر باقاعدہ ہندو کی فلمیں، ان کے گانے، ان کی گندگی۔ اس وقت توبہ کر لو، استغفار کرو۔ بھائی بہنیں، بیٹیاں بیٹے، اپنے آپ کو پابند کرے۔ ہم دشمنوں کا کلچر، ان ہندی فلمیں، امریکی فلمیں، ہالی ووڈ، بالی ووڈ، سب فلم کلچر بند۔ زبان پر اللہ کا نام، جہاد کا پیغام، غیرت و حمیت کے ساتھ دفاع پاکستان مستعد۔ انشاءاللہ نتیجے وہ نکلیں گے جو قرآن مجید میں اللہ پاک نے ضمانتیں اس آیت کریمہ میں دی۔ وحی آتی تھی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب وحی اتر چکتی، اللہ کے نبی صحابہ کو وہ آیتیں سناتے۔ عقبہ ابن عامر کہتا ہے، مشکات المصابیح میں حدیث ہے، باب اعداد آلت الجہاد۔ مشکات المصابیح حدیث کی کتاب، حنفی پڑھتا ہے، اہل حدیث پڑھتا ہے، حنبلی شافعی پڑھتا ہے، پر اللہ کی قسم وہ پڑھنا کیا جس پر عمل نہیں۔ محدث باب باندھتا ہے، باب و اعداد آلت الجہاد، جہاد کے آلے کی تیاری۔ اب جہاد کا آلہ کیا ہے؟ سب سے بڑا آلہ ہے جہاد، مسلمان کا ذہن، مقابلے کا ذہن، مارکے کا ذہن، غیرت کا ٹیکا، حمیت کا ٹیکا۔ اللہ کی قسم، جہاد کی تیاری پہلے ذہن کی تیاری سے۔ نونی سارے جہاد میں آئے، کافی سارے جہاد میں آئے، فوجی سارے جہاد میں آئے، سیاسی سب جہاد میں آئے۔ ہماری تو اسمبلیاں، اللہ ہماری اسمبلیاں شرماتی۔ اللہ کی قسم، وہ اسمبلی کتنی گنگی ہوتی ہے، کتنی ناقص ہوتی ہے، جو جیم ہے الف دال کا لفظ بولنے سے شرمائے۔ غیرت نہیں آتی پاکستانیوں، امریکہ کا کوئی ریچرڈ آئے، تمہارا کوئی صلاح الدین نہ آئے۔ ہر 2-4 ہفتے کے بعد ایک پلید ریچرڈ آئے، اللہ کی قسم یہ آنے سے رک جائیں گے۔ پاکستانیوں، اگر تم صلاح الدین کھڑا کر دو گے تو ریچرڈ نہ باؤچر نہ ہال بروک، یہ پلید آنے سے رک جائیں گے۔ اس لیے کہ ریچرڈ بیت المقدس کو دے کے بھاگا تھا جب صلاح الدین اس کے پیچھے۔ ہاں، پارلیمنٹ کے لیڈروں کو کہو صلاح الدین پیدا کرو۔ گیلانیوں کیانیوں سے کہو صلاح الدین بنو۔ نون و قاف کے لیڈروں سے کہو، آج ریچرڈ کا سامنا کرنا ہے تو صلاح الدین آگے کرو۔ ہاں، صلاح الدین، آج 2 ریچرڈ پاکستان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ایک بچر باؤچر، ایک ہال بروک نام کے ملعون۔ ادھر ایک انگلستان سے ریچرڈ آیا تھا صلاح الدین کے ساتھ ٹکرانے۔ اللہ کی قسم، جب 2-3 دست پنجے ہو گئے، پنجہ آزمائی کے راؤنڈ چلے، ریچرڈ کو آٹے دال کا بھاؤ معلوم پڑ گیا، 6 لاکھ رومی پلے ہوئے، گورے چٹے، موٹے موٹے، ان کے گھوڑے
اسلحے کے انبار، ادھر صلاح الدین اعدو کی آیت سے تیار، فدائی اس کے 12,000۔ جب یروشلم کے صحرا میں صلاح الدین نے ریچرڈ کو، الحمدللہ فلسطین کے یروشلم کے صحرا میں تپتی دوپہر میں ریچرڈ کو بھگایا دوڑایا، ہاتھ ہاتھ لمبی، گھوڑوں کی زبانیں نکلتی تھی۔ اللہ کی قسم، وہ زرہ جو ریچرڈ کے فوجی پہن کے آتے تھے، جب آدھے دن کے سورج سے وہ زرہ تپتی تھی، وہ اتار اتار کے پھینکتے۔ صلاح الدین کے 12,000 ہلکے بدن کے تیز گھوڑے، کوئی زرہ بکتر نہیں، حد درجہ تیاری۔ جب پتا چل گیا نا ریچرڈ ہال بروک کے پردادے ریچرڈ لائن ہارٹ کو کہ نہیں نہیں مسلمانوں کو زیر نہیں کیا جا سکتا، تو کہنے لگے ہم دربار میں حاضری چاہتے ہیں۔ اللہ کی قسم، اس نے کہا درباروں میں نہیں، حاضریاں میدانوں میں لگا کرتی ہیں۔ صلاح الدین کا پیغام ہے، ریچرڈ کے نام ہے، چائے کی پیالی پر ملنے کی کوشش نہ کرے، صلاح الدین ریچرڈ سے میدان میں ملا کر۔ لائبریری میں جا کے پڑھو، اسٹینلے لین پول نے صلاح الدین کا جملہ کوٹ کیا ہے، اس نے جواب دے دیا، کنگز کین ناٹ فائٹ اف دے ہیو میٹ۔ بادشاہ اگر پینگے ڈالنے لگے ملاقاتوں کی تو میدانوں میں نہیں ملا کرتے، ہم نے میدان میں ملنا۔ آنے والوں کو انکار کرو، دشمنی کے ساتھ، حملوں کے عزم کے ساتھ، بلوچستان کی زمین پر، میرے پاکستان کی زمین پر، افغانستان کی پاک زمین پر جب وہ ڈرون حملے سے باز نہ آئے، اللہ کی قسم سیاستدانوں، جرنیلوں، کمانڈروں، تم ہی ان کافروں سے، ظالموں سے ملنے کی شرع اللہ اجازت نہیں دے۔ کہاں ملنا ہے؟ اپنے گبرو، اپنے گھوڑے تیار کر کے میدانوں میں کھڑے ہو کے امریکیوں سے کہو آ جاؤ، دو دو ہاتھ کر دو۔ بھائی یہ دعوت ہے، یہ سنت ہے، اللہ کی قسم یہ سیرت ہے، محمد الرسول اللہ کی اسٹریٹجی، قرآن مجید کا ہمارے لیے وعظ ہے، یہ اللہ کی کتاب کی آیات ہیں، یہ اس میں ہماری بقا، ہمارے ملکوں کا دوام، ہماری سولیڈیریٹی، انٹیگریٹی، ڈرون حملوں کی رکاوٹ، آلٹیچوڈ بمبنگ کی رکاوٹ، امریکیوں کی پس قدمی، امریکیوں کی شکست، اسی حکمت عملی میں۔